नहमदहु नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैर खैरियत से हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पिछले ब्लॉग में मैंने सूरतुल अल-मोमिन का रुकू नंबर 6 तक के तर्जुमा का विर्द की थी और इस ब्लॉग में आगे का तर्जुमा का विर्द करूँगी। इंशाअल्लाह आप सबको पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल नरगिस फातिमा को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स लाजमी करिएगा। नाजरीन, आपके एक कमेंट से हौसला अफजाई होती है। और आइए हम सूरतुल अल-मोमिन का रुकू नंबर 6 से तर्जुमा का विर्द करते हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई कि उसमें आराम पाओ और दिन बनाया आँखें खोलता। बेशक अल्लाह लोगों पर फजल वाला है, लेकिन बहुत आदमी शुक्र नहीं करते। वो है अल्लाह तुम्हारा रब, हर चीज़ का बनाने वाला, उसके सिवा किसी की बंदगी नहीं। तो कहाँ औंधे जाते हो? यूं ही औंधे होते हैं जो अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं। अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन ठहराव बनाई और आसमान छत, और तुम्हारे तस्वीर की तो तुम्हारी सूरतें अच्छी बनाई और तुम्हें सुथरी चीज़ें रोज़ी दी। ये है अल्लाह तुम्हारा रब, तो बड़ी बरकत वाला है। अल्लाह रब सारे जहाँ का, वही ज़िंदा है, उसके सिवा किसी की बंदगी नहीं। तो उसे पूजो, नरे उसी के बंदे होकर। सब खूबियाँ अल्लाह को जो सारे जहाँ का रब। तुम फरमाओ, मैं मना किया गया हूँ कि उन्हें पूजूं जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पूजते हो, जबकि मेरे पास रोशन दलीलें मेरे रब के तरफ से आए और मुझे हुक्म हुआ कि रब्बुल आलमीन के हजूर गर्दन रखो। वही है जिसने तुम्हें मिट्टी से बनाया, फिर पानी का बूंद से, फिर खून की फटक से, फिर तुम्हें निकालता है बच्चा, फिर तुम्हें बाकी रखता है कि अपनी जवानी को पहुँचो, फिर उसके लिए तो बूढ़े हो और तुम में कोई पहले ही उठा लिया जाता है, और उसलिए कि तुम एक मुकर्रर वादा तक पहुँचो, और इसलिए कि समझो वही है कि जिलाता है और मारता है। फिर जब कोई हुक्म फरमाता है तो उससे यही कहता है कि हो जा। जब भी वह हो जाता है, क्या तुमने उन्हें न देखा जो अल्लाह की आयतों पर झगड़ते हैं? कहाँ फिरे जाते हैं वह जिन्होंने झुठलाई किताब, और जो हमने अपने रसूलों के साथ भेजा, वह अनकरीब जान जाएंगे जब उनकी गर्दनों में तोक होंगे और जंजीरें घसीटे जाएंगे, खौलते पानी में, फिर आग में दहकाए जाएंगे। फिर उनसे फरमाया जाएगा, कहाँ गए वह जो तुम शरीक बनाते थे? अल्लाह के मुकाबिल कहेंगे, वह तो हमसे गुम गए, बल्कि हम पहले कुछ पूछते ही न थे। अल्लाह यूं ही गुमराह करता है काफिरों को। ये उसका बदला ही जो तुम ज़मीन में बातिल पर जोश होते थे, और उसका बदला है जो तुम इतराते थे। जहन्नुम के दरवाज़ों में हमेशा रहने, तो क्या ही बुरा ठिकाना मगरूरों का। तो तुम सब्र करो, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है। तो अगर हम तुम्हें दिखा दें कुछ वह चीज़ें जिसका उन्हें वादा दिया जाता है, या तुम्हें यहीं से वफ़ात दी, हर हाल उन्हें हमारे ही तरफ फिरना। और बेशक हमने तुमसे पहले कितने रसूल भेजे कि जिनमें किसी का अहवाल तुमसे बयान फरमाया और किसी का अहवाल ना बयान फरमाया, और किसी रसूल को नहीं पहुँचता कि कोई निशानी ले आए बेहुक्म खुदा के। फिर जब अल्लाह का हुक्म आए, सच्चा फ़ैसला फरमा दिया जाए और बातिल वालों का वहाँ खसारा। अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए चौपाए बनाए कि किसी पर सवार हो और किसी का गोश्त खाओ।
اور تمہارے لیے ان میں کتنے ہی فائدے ہیں، اور اس لیے کہ تم ان کی پیٹھ پر اپنے دل کی مرادوں کو پہنچو اور ان پر جو کشتیوں پر سوار ہوتے ہو، اور وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے، تو اللہ کون سی نشانی کا انکار کرو گے؟ تو اللہ کی کون سی نشانی کا انکار کرو گے؟ کیا انہوں نے نہ زمین میں سفر نہ کیا، نہ دیکھتے ان سے اگلوں کا کیسا انجام ہوا؟ وہ ان سے بہت تھے، اور ان کی قوت اور زمین میں نشانیاں ان سے زیادہ، تو ان کے کیا کام آیا جو انہوں نے کمایا؟ تو جب ان کے پاس ان کے رسول روشن دلیلیں لائے تو وہ اسی پر خوش رہے جو ان کے پاس دنیا کا علم تھا، اور انہی پر الٹ پڑا جس کی ہنسی بناتے تھے۔ پھر جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھا، بولے ہم ایک اللہ پر ایمان لائے، اور جو اس کے شریک کرتے تھے اس سے منکر ہوئے، تو ان کے ایمان نے انہیں کام نہ دیا جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا۔ اللہ کا دستور جو اس کے بندوں میں گزر چکا اور وہاں کافر گھاٹے میں رہے۔ تو ناظرین، یہ تھا سورۃ المومن کا رکوع نمبر 9 تک کا ترجمہ، اور آج سورۃ المومن کمپلیٹ ہوا۔ امید ہے آپ سب کو پسند آئے گا۔ آئیے ہم اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجتے ہیں، اور اللہ کی بارگاہ میں ہم سب ناظرین کے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ ہم سب کو ایمان کامل نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سب کو اخلاص والے اعمال نصیب فرمانا۔ اے اللہ موت تک ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمانا۔ اے اللہ نزول کے وقت زبان سے کلمہ طیب جاری فرمانا۔ اے اللہ آج کے دن کی تمام نعمتوں اور اس کے فیض و برکات و انوار سے مالا مال فرمانا۔ اے اللہ ہم سب کو ہدایت کامل نصیب فرما۔ اے اللہ تیری رضا اور خوشنودی والی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ زندگی میں صحیح نماز عطا فرما۔ اے اللہ بدبختی تنگ دستی سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جھوٹ، غیبت، کینہ، تکبر اور تمام سفلی اعمال سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ شیطان اور نفس سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم سب کے دلوں میں ایسا یقین پیدا کر جس کی بنیاد نماز اور کلمہ طیب پر ہو۔ اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل پیر ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ مالی، جسمانی اور بڑھاپے کی کمزوری کو تیرے مخلوق کا محتاج نہ بنانا۔ اے اللہ ہمیں، ہمارے والدین، عزیز رشتہ دار اور کل امت مسلمان کو اطمینان اور سکون کی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو، ہمارے اولادوں کو صالح بنا۔ اے اللہ ہم سب کو تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما۔ اے اللہ دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب فرما۔ اے اللہ قیامت کے دن عرش اعظم کا سایہ نصیب فرمانا۔ اے اللہ دنیا و آخرت کی ذلت سے ہم سب کی حفاظت فرمانا۔ اے اللہ جنت والے نورانی اعمال والی زندگی عطا فرمانا۔ اے اللہ حلال روزی کے دروازے چاروں طرف سے کھول دے۔ اے اللہ ہم سب کو پاک انسانوں میں شامل کرنا۔ اے اللہ ہم سب کے وجود کو سب کے لیے رحمت بنا۔ اے اللہ تیرے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب کی محبت سے زیادہ کر دے۔ اے اللہ تیری مغفرت کا نور ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اے اللہ زندگی میں صحیح روزے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ دین مبین کی محنت کے لیے ہم سب کو، ہمارے گھر والوں کو قبول فرما۔ اے اللہ لا الہ الا اللہ کی حقیقت ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ناظرین۔